बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन ग्रामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं उर्दू गेटवे यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है नवाज़ मोहल। नाज़रीन ग्रामी, इस दुनिया को शैतानी ताकतें और दज्जाली क़ुव्वतें किस तरह कंट्रोल कर रही हैं और अपनी प्लानिंग के मुताबिक इस दुनिया को चला रही हैं। एक तो अल्लाह ताला का निज़ाम है, वो तो हर सूरत होकर रहता है, लेकिन इंसान के बस में जो कुछ है वो ज़रूर इस दुनिया में कर रहा है। और ख़ुसूसन दज्जाली क़ुव्वतें और शैतानी ताकतें जो हैं वो अपने तय कोशिशें करती रहती हैं कि इस दुनिया को अपने अंदाज से चलाया जाए। तो इस सिलसिले में वो मुख्तलिफ़ टूल्स का सहारा लेती हैं और इनमें एक मौसर तरीन जो टूल है वो है कार्टून। और सिम्पसन कार्टून के बारे में आप यकीनन जानते होंगे कि ये एक मशहूर कार्टून है जो अमेरिका में दिखाया जाता है कि किस तरह छोटे बच्चों की शुरू से जहन साजी की जाती है। बल्कि इसमें जो पेशीन गोइयाँ की जाती रही हैं और की जा रही हैं, इस हवाले से इस कार्टून को अब बड़े उम्र के लोग जो हैं वो भी बड़ी दिलचस्पी से देखने लग गए हैं। इस कार्टून के ज़रिए बड़ी हैरत अंगेज़ किस्म की पेशीन गोइयाँ जो हैं वो प्रिडिक्शंस की जा चुकी हैं और वो सच साबित हो चुकी हैं। जिनमें से चंद एक का मैं आपके साथ ज़िक्र करता हूँ। वो ये है कि 9/11 का वाक़या जो 2001 में हुआ, इस वाक़े से 3-4 साल पहले 1997 में इस कार्टून में एक किस्त दिखाई गई, द सिटी ऑफ न्यूयॉर्क वर्सेस होमर। अगर आप YouTube पर जाकर न्यूयॉर्क सिटी वर्सेस होमर सर्च करें तो आपको सिम्पसन कार्टून की ये वीडियो देखने को ज़रूर मिल जाएगी। इसमें वाज़ेह तौर पर 9/11 के वाक़े की तरफ इशारा किया गया है, जिसमें एक किताब दिखाई जाती है जिस पर $9 का निशान बना हुआ है और पीछे ट्विन टावर 11 की शक्ल में नज़र आ रहे हैं। और फिर बाद में पूरी दुनिया ने देखा कि ये टावर्स गिर गए थे 9/11 को। इसी तरह एबोला वायरस दुनिया में 2014 में बड़ी खौफनाक अलामत बना, जबकि सिम्पसन कार्टून में इसी एबोला वायरस को 1997 की एक किस्त में एबोला वायरस का शिकार एक बच्चा दिखाया गया था। इसी तरह इस कार्टून में हैरत अंगेज़ तौर पर सन 2000 में ट्रंप को, जो इस वक्त मौजूदा सदर हैं, 2000 में उस वक्त एक किस्त में, इस कार्टून की किस्त में उसको ट्रंप को सदर दिखाया गया था। और जो सीन कार्टून में दिखाया गया बेन ही वही सीन 2016 में असल में ट्रंप की इलेक्शन कैंपेन में देखा गया। इसके अलावा साइंसी इजादात के बारे में भी इस कार्टून में पेशीन गोइयाँ की गई हैं जो बाद में पूरी हुई। और अब ये बात कोई ढकी छुपी नहीं रही कि इस दुनिया पर कौन कंट्रोल कर रहा है और ये दुनिया किसकी मुट्ठी में है। दुनिया पर अपना तसल्लुत कायम करने के लिए फ्री मेसन और इल्यूमिनाटी किस्म की तंजीमें जो हैं वो तवीलुल मुद्दती जो है वो प्लानिंग करती रहती हैं और किसी वाक़े की तारीख़ और वक्त को तकरीबन 100 साल पहले तय कर लिया जाता है। और इसीलिए इस दौर को दौर फितन कहा गया कि जिसमें दीन पर चलना आग पर चलने के मुतरादिफ होगा और अमली मुसलमानों की तादाद जो है वो आटे में नमक के बराबर हो जाएगी, क्योंकि दज्जाल का फितना जो है वो बड़ा शदीद तर होगा। चावल के दाने के बराबर चिप जो है आपके जिस्म में पेवंदकारी के ज़रिए डाली जा सकेगी और ये भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। और जल्द ही आप देखेंगे कि पूरी दुनिया से करेंसी नोट्स का जो है वो ख़ात्मा हो जाएगा और क्रेडिट कार्ड्स पर जो है वो भरोसा किया जाएगा कि जो कब और कहाँ ब्लॉक हो जाएं तो ये किसी को मालूम नहीं होगा। और बदकिस्मती से हमारे मुसलमान जो हैं वो ख़ुसूसन मग़रिब की इजादात से ख़ासे मरऊब हैं और किताबें ख़ुसूसन अहादीस मुबारका की जो साहसिता की किताबें हैं और कुरान शरीफ, इनकी तरफ हमारी रग़बत ही बहुत कम है, बल्कि ना होने के बराबर है। और हम इनको हाथ तक नहीं लगाते, जिसकी वजह से हमें कोई पता नहीं होता कि दुनिया में क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा। और जो मग़रिब और ख़ुसूसन यहूदी लोग हैं वो एक तवीलुल मुद्दती प्लानिंग करते हैं और दुनिया को अपने अंदाज से चलाने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन गिरामी, ये तमहीदी कलिमात काफ़ी लंबे हो गए और मैं जिस मौजू पर आपसे बात करना चाहता था वो ये है कि अब इस
سمپسن کارٹون کے ذریعے یاجوج اور ماجوج کی قوم کو دکھایا گیا ہے، جو صاف ظاہر ہے کہ قیامت کی علامات کبریٰ میں سے ایک ہے۔ اب اس کارٹون میں یاجوج ماجوج سے مماثلت رکھنے والے کارٹون دکھائے گئے ہیں، جیسا کہ مسلم شریف کی حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ یاجوج ماجوج کا ایک گروہ جب کھیتوں سے گزرے گا تو وہ ان کھیتوں کو برباد کر دے گا اور ان کو کھا کر اس طرح صاف کر دے گا کہ آنے والا جو پچھلا گروہ ہوگا وہ کہے گا کہ یہاں پر تو کچھ تھا ہی نہیں۔ اسی طرح مسلم شریف کی ایک اور حدیث کے مطابق جب اللہ تبارک و تعالی یاجوج ماجوج کو بھیجیں گے اور وہ ہر اونچائی سے نکل پڑیں گے اور ان کی اگلی جماعتیں جب بحیرہ تبریہ سے گزریں گی اور اس کا سارا پانی پی جائیں گی، اور جب ان کی آخری جماعتیں گزریں گی تو وہ کہیں گی کہ اس جگہ پر کسی وقت پانی ہوا کرتا تھا۔ یہ ایک بہت طویل حدیث ہے جس میں سے آپ کو ایک حصہ میں نے سنایا۔ اس کے علاوہ یاجوج ماجوج کی تعداد انسانوں سے 99% جو ہے وہ زیادہ والی مماثلت بھی اس کارٹون میں بآسانی دیکھی جا سکتی ہے۔ اس کارٹون کے ذریعے جو پہلے پریڈکشنز کی جا چکی ہیں اور اب اس میں یاجوج ماجوج کو جو دکھایا گیا ہے تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یاجوج ماجوج کا ان شیطانی تنظیموں سے کوئی نہ کوئی تعلق یا کنیکشن ضرور ہوگا۔ ایک ریسرچ کے مطابق جب اس سوال کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش کی گئی کہ یاجوج ماجوج کون ہیں، کیا یہ انسانی مخلوق ہے یا کوئی اسپیشل کریچر ہے، تو ریسرچرز کو ایسے لوگوں کو ڈھونڈنا پڑا جن کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے اور عرب سے کوئی تعلق نہ ہو، بلکہ جن کا حد درجہ لگاؤ بیت المقدس سے ہو۔ تو پتہ چلا کہ ایسے لوگ تو صرف یورپین ہی ہیں جنہوں نے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فوراً بعد، ان کے زمانے کے فوراً بعد جو ہے وہ صلیبی جنگیں جو ہیں وہ شروع کر دی تھیں، جبکہ بیت المقدس ان کی زائنسٹ موومنٹ کے سر پر سوار ہے، جو کہ یورپی لوگوں کا ایک کارنامہ ہے۔ ان میں سے اب بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ کو اسرائیلی کہلوانے لگ گئے ہیں۔ صرف یہی دو قومیں ہیں جن کے سر پر بیت المقدس کو آزاد کروانے کا بھوت سوار ہے۔ بیت المقدس کی آزادی کا خمار اس بات کی تائید کرتا ہے کہ یاجوج اور ماجوج یورپی تہذیب سے تعلق رکھتے ہوں گے، کیونکہ حدیث شریف کے مطابق جب یاجوج ماجوج کا گروہ بحیرہ تبریہ سے گزرے گا تو اس کا سارا پانی پی جائے گا، اور جو گروہ ان کے بعد آئے گا تو وہ کہے گا کہ شاید جہاں کبھی پانی ہوا کرتا تھا۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ بحیرہ تبریہ کا پانی کون لوگ استعمال کرتے ہیں، تو صاف ظاہر ہے کہ بحیرہ تبریہ جو ہے وہ اسرائیل میں واقع ہے اور اس کا پانی اسرائیلی یہودی استعمال کرتے ہیں، اور اس بحیرہ کا پانی مسلسل کم ہو رہا ہے اور خشک ہونے کے قریب ہے۔ اب سمپسن کارٹون میں یاجوج ماجوج سے مماثلت رکھنے والی ایک قوم دکھائی گئی ہے جو کھیتوں کو اجاڑ دیتی ہے اور دریاؤں اور سمندروں کا پانی پی جاتی ہے، اور اسرائیل میں واقع بحیرہ تبریہ کا پانی مسلسل کم ہو رہا ہے، تو اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یاجوج ماجوج کا یہودی قوم سے کوئی نہ کوئی تعلق ضرور ہوگا، کیونکہ سمپسن کارٹون جو ہیں وہ یہودیوں کے زیر اثر تیار کیے جاتے ہیں اور پھر بھاری سرمایہ کاری کے ذریعے ان کی مارکیٹنگ کی جاتی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان کارٹونز کو دیکھ سکیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ہمیں ایسے تمام فتنوں سے محفوظ اور مامون رکھے، آمین۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں گے۔ آپ اپنا قیمتی وقت دینے کا بہت بہت شکریہ۔